جی अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसे रूटीन वाइज हम अपनी जिन्नात की वीडियो लेके हाजिर होते हैं, तो इसी तरह आज हम एक ऐसी लोकेशन पे पहुँचे हैं जिसकी हकीकत बहुत ज़्यादा दुख भरी है और ख़तरनाक भी है। हमें पता चला है कि पिछले तकरीबन 3 दिन से एक वीराने घर के अंदर एक जो है ना बूढ़ी औरत काला जादू करने में मसरूफ़ है। तो वो कुछ अमलियात पढ़ रही है। हमें पता चला है वो रात के तकरीबन 2 बजे के करीब जिन्नात के किसी छोटे बच्चे को हाजिर करती है अपने उस इल्म की वजह से, और जिससे वो बहुत ज़्यादा गलत किस्म के काम लेती है। तो नाजरीन, बताया है कि ये इसने कुछ अपने पास जिन्नात भी कैद कर रखे हैं और जिन्नात के बच्चे से ये कुछ अमलियात ऐसे करवाती है जो कि किसी को हो सकता तकलीफ़ पहुँचाने के लिए हो। तो आज उस जगह पे, उस लोकेशन पे हम लेके आए हैं अपने नाजरीन को, सारा उसका माजरा दिखाएंगे कि किस जगह पे ये लोकेशन वाक़ है और इसका क्या इसकी हकीकत है। तो आइए नाजरीन, आपको दिखाते हैं इस घर की लोकेशन। तो जिस जगह पे वो हमें बताया गया कि इस जगह पे कुछ देर के बाद वो आएगी, बैठेगी और अपना अमल करेगी, तो हम उसका वेट करते रहेंगे। जैसे ही वो आएगी तो हम उसका जो है ना पूरी उसकी वीडियो बनाएंगे, जो हकीकत होगी वो आपको भी दिखाएंगे। जी नाजरीन, तो ये है उसका घर जिसके अंदर ये बुरा एक अमल किया जाता है, यानी कि वो जिन्नात के बच्चे को हाजिर करती है और उससे कोई गलत किस्म के काम लेती है वो बूढ़ी औरत। और उसके क्या काम है, किस वजह से वो पकड़ती है, तो उस बच्चे से क्या क्या काम लेती है, तो आज उसकी पूरी हकीकत जानने की कोशिश करेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, एक बहुत ही बुसीदा बदबूदार सा एक घर है जिसके अंदर ये अमलियात वगैरह करती है। तो ये हमें एक हमारे सब्सक्राइबर ने बताया है कि हमारे इलाके के अंदर एक ऐसी बूढ़ी औरत है जो रात के टाइम पे कुछ अमलियात करती है, ना जाने क्या करती है और उसका क्या मकसद है। लाजमी तौर पे उन्होंने बताया कि ये इसका कोई गलत ही मकसद हो सकता है। तो आज हम उस जगह पे पहुँचे हैं, तकरीबन 2 घंटे से उसका वेट कर रहे हैं। जैसे ही वो रात को यानी कि मामूल के मुताबिक हाजिर होती है तो आपको उसका सारा वाक़या यानी दिखाते हैं और उससे पूछने की कोशिश करेंगे कि उसका क्या मकसद है, क्यों ऐसा कर रही है वो। तो जी नाजरीन, आप देख सकते हैं कि इतनी ज़्यादा बदबूदार या गंदगी वाली जगह में एक कोई जादूगरनी या जिन्नात वगैरह ही रह सकते हैं। तो हमें ख़बर मिल चुकी है कि वो बूढ़ी औरत आ गई है मामूल के मुताबिक और कुछ ही देर में अपना अमल शुरू करने वाली है। तो जब तक वो अपना अमल शुरू करती है हम उसका वेट करते हैं और आपको इसकी हकीकत बताते हैं। जी तो नाजरीन, उस बूढ़ी औरत का बुरा अमल तकरीबन शुरू हो चुका है। सामने ये अपना कुछ अमल कर रही है, इसका क्या मकसद है, क्यों ऐसा करती है रात के टाइम पे, तो ये सामने वाज़े तौर पे देखा जा सकता है। तो ये ना जाने क्या पढ़ रही है। इसके सामने जो है ना कुछ फल वगैरह बोसीदा से रखे हुए हैं जिनके अंदर इसने सुइयां वगैरह चला रखी हैं। तो ये इसके ऊपर कोई अमल पढ़ रही है, अपना अमल पढ़ने में मसरूफ़ है। तो हम इससे पूछने की कोशिश करते हैं कि ये क्यों ऐसा कर रही है। जी, आप ये क्या कर रही हैं? आप ये क्या कर रही? इसके हाथ में एक बहुत बुरी बड़ी खंजर की किस्म की एक छुरी भी है। नाजरीन, ये छुरी को घुमा के कुछ उसके ऊपर अमल पड़ रही है, ये वाज़े तौर पे देखा जा सकता है। जी, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, ये आप क्या कर रही हैं?
استغفراللہ استغفراللہ۔ یہ اشارتاً کچھ کہنے کی کوشش کر رہی ہے ہمیں سمجھانے کی کہ ادھر سے چلے جاؤ، شاید یہ کہنا چاہ رہی ہے۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھری ہے تو اس سے وہ جو ہے نا کچھ پڑھ رہی ہے، اور اس کے سامنے رکھی گئی کچھ لیمو وغیرہ سوئیاں لگا کے رکھے ہوئے ہیں، اور مرچیں وغیرہ رکھی ہیں اس کے سامنے۔ نہ جانے اس کا کیا مقصد ہے اور کیوں ایسا کرنے میں مصروف ہے۔ یہ آپ کیا کر رہی ہیں اور آپ کا مقصد کیا ہے؟ دفعہ ہو جاؤ، تمہیں مار ڈالوں گی۔ استغفر اللہ، بول رہی ہے کہ آپ ادھر سے چلے جاؤ، میں آپ کو مار ڈالوں گی۔ چلے جاؤ یہاں سے، سب کی طرح تمہارے ساتھ بھی برا ہو جائے گا۔ استغفر اللہ کہہ رہی ہے کہ سب کی طرح آپ کے ساتھ بھی یہ ایک برا عمل ہو جائے گا، آپ ادھر سے چلے جاؤ۔ پھر بھی ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ آپ کا مقصد کیا ہے یہ کرنے کا؟ میرا مقصد جو بھی ہو، تم یہاں سے چلے جاؤ، تمہیں اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ استغفر اللہ، جی آپ نے سنا، وہ کہہ رہی ہے کہ آپ یہاں سے چلے جاؤ، میرا یہ جو عمل ہے آپ کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو یہ کسی کو آپ نقصان پہنچانے کے لیے ایسا کر رہی ہو؟ جی تو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ سوالات کا مطلب وہ ہمیں جواب نہیں مل رہا، تو لازمی طور پہ یہ کچھ غلط ہی کر رہی ہوگی، اور اس کے نزدیک جو ہے نا واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے گہرا گڈھا ہے جس کے اندر اس نے کوئی ایسی تعویذ وغیرہ بھی رکھے ہوئے ہیں، یہ سامنے دیکھ سکتے ہیں آپ۔ مزید اس کو ہم کلوز کر کے دکھانے کی کوشش کریں گے، لیکن ہمیں اس خاطر ہمیں بولا جا رہا ہے کہ آپ پیچھے ہٹ جاؤ۔ دیکھیں ہم آپ کو کچھ نہیں کہہ رہے، لیکن ہم نے جو ہے نا بس صرف یہ دیکھنا ہے کہ کیا حقیقت ہے اس کی۔ جی ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ، ہم اس کو قریب سے کلوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ سامنے دیکھ سکتے ہیں جو ہے نا پھلوں کے اندر سوئیاں وغیرہ لگائی ہوئی ہیں۔ جی ناظرین واضح طور پہ اس کی حقیقت کو دیکھا بھی جا سکتا ہے اور اندازہ بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ایسا ایک عمل جو ہے نا وہ کوئی اچھا عمل تو نہیں ہم اسے کہہ سکتے، لازمی طور پہ یہ جو ہے نا کوئی برا عمل ہو رہا ہے۔ تو ہم جو ہے نا اس کو جیسے ہی اس عمل سے یہ فارغ ہوتی ہیں ہم اس سے پوچھنے کی کوشش کریں گے، ہمارے جو ہے نا جو بھی اس کا مقصد ہوگا ہم اس سے بھرپور طریقے سے پوچھنے کی کوشش کریں گے۔ اگر اس کا کوئی یہ عمل ہوا غلط تو ہم یہ اس کو ہرگز نہیں کرنے دیں گے، اور اگر اس کا یہ عمل کچھ ایسا ہوا جس سے ہم انسانوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچنے والا تو یہ اپنے کام میں لگی رہے۔ تو اس کے ساتھ والی جگہ کا بھی ہم محاصرہ کرتے ہیں کہ اس جگہ کی کیا حقیقت ہے۔ جی ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہ جو عمل کرنے والی بڑھیا شیطانی بڑھیا ادھر بیٹھی ہوئی تھی، اس کا کیا مقصد ہو سکتا ہے۔ یہ جیسے اپنے عمل سے فارغ ہوتی ہیں مزید اس کی حقیقت بھی ہم آپ کے سامنے لائیں گے اور اس سے پوچھ گچھ کریں گے۔ اگر تو اس کا یہ عمل غلط ہوا تو اس کو ہم روکنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ جی ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم آج کا یہ نائٹ کا ایپیسوڈ نمبر 6 ختم کرنا چاہیں گے، اور اسی طرح کی ویڈیو آپ کے سامنے لاتے رہیں گے، اور اپنے سبسکرائبر سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ کے علاقے میں آپ کی جگہ پہ کوئی بھی ایسا عمل ہو رہا ہو تو ہمیں وہ لازمی ادھر بلوایا جائے اور اس کی حقیقت کو دوسرے لوگوں کے سامنے لایا جائے۔ جی ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔